टैरिफ के बाद दुनिया भर की स्टॉक मार्केटों में भौचाल। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड मंदी के बाद ट्रेडिंग रोकना पड़ी। मार्केट क्रैश करने के बाद संभल गई। 4,806 पॉइंट्स की रिकवरी। 3,882 पॉइंट्स कमी के साथ इंडेक्स 1,14,909 पॉइंट्स पर बंद हुआ। भारत की स्टॉक मार्केट भी क्रैश कर गई। यूरोपीय मार्केटें खुलते ही गिर गईं। जापान, हांगकांग, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलियन मार्केट में भी मंदी। सऊदी स्टॉक मार्केट में 500 अरब रियाल का नुकसान। आरामको के हिस्से की कीमत में 90 अरब डॉलर की कमी। कतर, कुवैत, मस्कत और बहरीन की स्टॉक मार्केटों में भी मंदी। अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ नफरत का माहौल पैदा किया जा रहा है। टीटीपी का मामला पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तसादुम पैदा करता है। पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान सादिक खान का सेमिनार से खिताब। कहा, अफगानिस्तान से कुछ लोग आकर दहशतगर्दी करते हैं, हमें अफगान पॉलिसी बनाने की जरूरत है। कालादम टीटीपी अफगानिस्तान से हथियार लेकर आ रही है। पाकिस्तान को कानकनी की दुनिया में बड़ी कुव्वत बनाने का मिशन। 2 रोजा मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का इनेकाद कल से होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर खुसूसी शिरकत और फोरम से खिताब करेंगे। फोरम में शिरकत के लिए गैर मुल्की शख्सियात की पाकिस्तान आमद का सिलसिला जारी। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक कहते हैं, फोरम में बाज़ ज़खायर की दरियाफ्त का ऐलान भी होगा। 300 के करीब गैर मुल्की मेहमान शिरकत करेंगे। पाकिस्तान में बेपनाह मादनी वसाइल मौजूद हैं। पायदार मुआशी तरक्की के लिए इनको बरूए कार लाना है। OGDCL के MD का कहना है, मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का इनेकाद अब सालाना बुनियाद पर किया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट ने इरसा का जारी करदा पानी की दस्तयाबी का सर्टिफिकेट मुअत्तल कर दिया। वफाकी हुकूमत से 18 अप्रैल तक तफसीली जवाब तलब। पीपल्स पार्टी के वकील सेनेटर जमीर घुमरो कहते हैं, सिंध पर कनाल मुसल्लत किए जा रहे हैं। हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना के बाद नहरों की तामीर शुरू नहीं हो सकती। वजीर आबपाशी से इंजाम खान शोरो ने कहा, हाई कोर्ट का फैसला तारीख साज है। वफाक के आगे जो सिंध हुकूमत का केस था वो अदालत में आज साबित हो गया। कामरान टेसोरी को काम करने दो, अपना हिसाब दो, तुम्हें गवर्नर फोबिया हो गया है, तुम्हारी रातों की नींदें उड़ी हुई हैं। रहनुमा MQM पाकिस्तान फारूक सत्तार की मुर्तजा वहाब पर तनकीद। कहा, 5 से 7% वोट लेकर मेयर बन गए। 1 साल बाद बल्दियाती इंतखाबात हैं, आटे दाल का भाव पता लग जाएगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का रद्द-ए-अमल। कहा, जो आप जन आपसे बात करते थे आज तुम पर उतर आए। फारूक सत्तार ने मुझे तड़ी लगा दी कि तुम्हारा वक्त भी आएगा। फारूक सत्तार साहब, ये माजी का कराची नहीं जहाँ भत्तों की सियासत की जाती थी। गवर्नर साहब को बात करनी है तो बराह रास्त करें, तर्जुमानों का सहारा ना लें। सोशल मीडिया पर इंतशार फैलाने का इल्जाम। PTI रहनुमा कल दोबारा JIT में तलब। रऊफ हसन, हम्माद अजहर, शिबली फराज, आलिया हमजा और अरसलान खालिद को कल सुबह 11 बजे पेश होने की हिदायत की गई है। पाकिस्तान के खिलाफ किसी किस्म की साजिश पहले बर्दाश्त की ना की जाएगी। सेनेटर फैसल वादा कहते हैं, बैरूनी ताकतों के हाथ में खेलने वाले अनासिर मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। ऐसे अनासिर के खिलाफ जल्द डंडा और गिरफ्तारियां होंगी। मैं मुल्क से बाहर हूँ। पाकिस्तान के लिए मई में मुस्बत खबरें आएंगी। मुस्बत खबरें सियासी जमहूरी लाशों से नहीं, लेकिन हमेशा की तरह दीगर से। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 10 अप्रैल को बेलारूस का दौरा करेंगे। मरियम नवाज और मरियम औरंगजेब भी हमरा होंगी। शहबाज शरीफ बेलारूस के सदर से मुलाकात करेंगे। नवाज शरीफ का लंदन रवानगी का शेड्यूल भी तब्दील। लंदन से पहले बेलारूस जाएंगे। 10 अप्रैल को बेलारूस से लंदन रवाना होंगे। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इजलास। वफाकी वजीर शहज़ाद फातिमा ने बताया, आवाम को स्टारलिंक नवंबर या दिसंबर तक मिल जाएगा। स्टारलिंक की प्राइसिंग पर भी बात होनी है। कुछ चीनी कंपनियों ने भी लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है। स्पेक्ट्रम की नीलामी में इंडस्ट्री की हेल्थ को भी देखना है।
چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کچھ اسپیکٹرم بینڈز کے کیسز عدالت میں زیر التوا ہیں، کیسز کا فیصلہ نہ ہوا تو اسپیکٹرم نیلامی میں مشکلات ہوں گی۔ قائمہ کمیٹی نے اسپیکٹرم کے زیر التوا کیسز پر سب کمیٹی قائم کر دی۔ اور سینئر صحافی فرحان ملک کو ملیح جیل سے رہا کر دیا گیا۔ کراچی کی عدالت نے پیکا ایکٹ اور کال سینٹر فراڈ کیس میں ضمانت منظور کی تھی۔ 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کی ہدایت کی گئی۔ ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل نے 20 مارچ کو ریاست مخالف پروپیگنڈا کے الزام میں فرحان ملک کو گرفتار کیا تھا۔ سیکیورٹی فورسز کی ڈیرہ اسماعیل خان میں خفیہ اطلاع پر کارروائی، 9 خوارج مارے گئے، مختلف نوعیت کے ہتھیار اور گولہ بارود برآمد۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے ہلاک خوارج میں سرکردہ لیڈر شیریں بھی شامل ہے جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کو انتہائی مطلوب تھا۔ 20 مارچ کو کیپٹن حسین اختر کی شہادت کے واقعے کا بھی ذمہ دار تھا۔ صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کہا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے، ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ کی زیر صدارت نیکٹا کے بورڈ آف گورنرز کا 5واں اجلاس، نیشنل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر کے قیام کی منظوری دی گئی۔ محسن نقوی نے کہا دہشت گردی کے مکمل سدباب کے لیے نیفٹیک کا قیام عمل میں لایا گیا ہے جو نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے کارآمد ہوگا۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری نے کہا نیکٹا کی استعداد کار بڑھانے میں نیفٹیک مؤثر کردار ادا کرے گا۔ اجلاس میں صوبائی سیکرٹری داخلہ، آئی جی پولیس، چیف کمشنر اسلام آباد اور دیگر نے شرکت کی۔ دہشت گردی پر قابو پانا پارلیمان کا کام ہے، عدالت کا نہیں۔ عدالت یہ سوچنے لگے کہ دہشت گردی کم ہوگی یا بڑھے گی تو فیصلہ نہیں کر سکے گی۔ سیویلین کے ملٹری ٹرائل سے متعلق کیس میں جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس، استفسار کیا۔ آپ کے مطابق فوجی عدالتیں آرٹیکل 175 کے زمرے میں نہیں آتی۔ فوجی عدالتیں آئین کی کس شق کے تحت ہیں پھر یہ بتا دیں۔ وزارت دفاع کے وکیل نے کہا کورٹ مارشل کے حوالے سے کئی عدالتی فیصلے موجود ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل بولے عدالتوں نے صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے ٹرائل آئین کے مطابق ہے یا نہیں۔ وکیل نے جواب دیا سیویلین فوجی تنصیب کو نقصان پہنچائے تو آرمی ایکٹ کا اطلاق ہوگا۔ قانون بنانے والوں نے طے کرنا ہے ٹرائل کہاں ہوگا۔ سماعت کل تک ملتوی، خواجہ حارث دلائل جاری رکھیں گے۔ 9 مئی کے ملزمان کی ضمانت کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیلوں پر سماعت، عدالت کی پنجاب حکومت کے وکیل کو غور کی ہدایت۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس دیے یہ درست ہے کہ ضمانت کے فیصلوں میں بعض عدالتی فائنڈنگ درست نہیں، ٹرائل کورٹ کو 3 ماہ میں کارروائی مکمل کرنے کا کہہ دیتے ہیں۔ ٹرائل کورٹ ہر 15 دن کی پیش رفت رپورٹ ہائی کورٹ میں پیش کرے گی۔ کوئی ملزم ضمانت کا غلط استعمال کرے تو قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقدمات مقرر کرنے کے اختیار کا کیس، جسٹس سردار اعجاز کی عدالت سے منتقل مقدمے پر ڈویژن بینچ میں سماعت۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے قائم مقام چیف جسٹس کے آرڈر سے کیسز ڈویژن بینچ منتقل کیے گئے۔ سنگل بینچ کا کیس ڈویژن بینچ میں کس قانون کے تحت بھیجا جا سکتا ہے؟ کسی کو اس مخصوص اختیار سے متعلق معلوم ہے؟ بلا جواز کیس دوسرے بینچ کو منتقل کرنا مناسب نہیں۔ رجسٹرار آفس کیسز کو قائم مقام چیف جسٹس کے سامنے رکھیں، چیف جسٹس رولز اینڈ آرڈر کے تحت آرڈر کریں۔ توقع ہے مقدمات جلد مقرر کیے جائیں گے۔ اسرائیلی فوج نے درندگی کی انتہا کر دی، غزہ پر حملوں میں مزید 50 فلسطینی شہید۔ النصر ہسپتال کے قریب صحافیوں کے خیموں پر حملے میں ایک صحافی زندہ جل گیا، 7 جھلس کر زخمی۔ خان یونس میں ناصر ہسپتال کے قریب صحافیوں کے کیمپ پر بمباری سے 2 صحافی شہید، متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ القسام بریگیڈ نے جنوبی اسرائیل کے علاقے اشدود پر جوابی راکٹ فائر کر دیے۔
सड़कों को नुकसान पहुंचा, कई गाड़ियां भी तबाह हुई। हमास का कहना है अरब ममालिक और आलमी बिरादरी इसराइली जारहियत रुकवाने में नाकाम है। इंसानी हुकूक के बैनुल-अक़वामी इदारों की जानिब से गजा में जंगबंदी के लिए आलमी सतह पर एहतजाज की भी अपील। मुत्तहिदा अरब इमारात के वजीर खारजा की अबूधाबी में इसराइली हम मनसब से मुलाकात। यूएई की वजारत खारजा के मुताबिक शेख अब्दुल्ला बिन जायद ने गजा में जंगबंदी, फौरी इंसानी इमदाद की फराहमी और मुज़ाकरात की बहाली पर जोर दिया। कहा फलस्तीनियों की इंसानी इमदाद और पुष्ट पनाही के लिए पुरअज़्म है। बैनुल-अक़वामी बरादरी से मुतालबा किया कि खित्ते में इंतहा पसंदी, कशीदगी और तशद्दुद रोकने के लिए कोशिशें तेज की जाएं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का दौरा अमरीका, सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात शेड्यूल। पाकिस्तान की अपनी लीग, अपना ब्रांड, अफसोस नुकसान भी पहुंचाने अपने ही लगे। मुल्तान सुल्तान्स के ओनर अली तरीन की गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू, पीसीबी, पीएसएल फ्रेंचाइजों और इदारों की अनथक मेहनत और बेलौस खिदमात के लिए नुकसानदेह। कराची किंग्स के मालिक सलमान इकबाल का गैर संजीदा बातों पर अफसोस का इजहार। कहा पीएसएल शुरू हुआ तो शुकूक व शुबहात जाहिर किए गए, भारतीय टीवी चैनल्स ने प्रोपेगेंडे किए, लेकिन एक टीम ओनर की बातों से हकीकी मानों में दुख पहुंचा। पीएसएल क्रिकेट से कहीं बढ़कर है, ये पाकिस्तान का अपना कामयाब ब्रांड है। अली तरीन समेत तमाम स्टेक होल्डर्स पीएसएल से मुनाफा कमाते हैं। मनफी बातें छोड़ें, तमाम टीम ओनर्स को पीएसएल की तरक्की के लिए हर मुमकिन किरदार निभाना चाहिए। पीएसएल 10 के लिए कराची किंग्स की तैयारियां शुरू। खिलाड़ी आज से बाकायदा ट्रेनिंग का आगाज करेंगे। हेड कोच रवि बोपारा ने स्क्वाड ज्वाइन कर लिया। टीम के नए बॉलिंग कोच शॉन टेट भी कराची पहुंच गए। गुज़श्ता रोज मकामी खिलाड़ियों ने रिपोर्ट किया था। मजीद खिलाड़ी कल से टीम ज्वाइन करेंगे। कराची किंग्स के ओनर सलमान इकबाल का कहना है शॉन टेट का जारहाना बॉलिंग का फलसफा कराची किंग्स की हिकमत अमली से हमाहंग है। यकीन है शॉन टेट की कोचिंग में हमारी बॉलिंग मजीद खतरनाक साबित होगी। कराची के शेर सीजन 10 में अपना पहला मुकाबला मुल्तान सुल्तान से हफ्ते को खेलेंगे। पीएसएल एडिशन 10 के लिए आर्मी और रेंजर्स की खिदमत तलब। महकमा दाखिला पंजाब ने वफाकी वजारत दाखिला को दरख्वास्त भिजवा दी। लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान में मैचेस की सिक्योरिटी के लिए दस्ते तलब किए गए। एसएसजी कमांडोज और आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर्स की खिदमत भी तलब की गई हैं। सिंध में मैट्रिक के इम्तिहानात का आगाज। हैदराबाद में पहले पेपर के दौरान ही कई इम्तिहानी मराकज में बिजली गायब रही। शदीद गर्मी में तलबा और तालबात ने मुश्किलात का सामना किया। हैदराबाद मैट्रिक तालीमी बोर्ड इंतजामिया की नाअहली के बायस सैकड़ों तलबा के इम्तिहानी फॉर्म जमा होने से रह गए। कराची में मैट्रिक के इम्तिहानात कल से शुरू होंगे। रेंजर्स और सीटीडी का कराची कोरंगी में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। फितना अल खवारिज के 3 इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान रेंजर्स का कहना है दहशतगर्दों में इनामुल्ला उर्फ लाला, नईमुल्ला उर्फ उमर जाली और ताइब उर्फ मोहम्मद शामिल हैं। गिरफ्तार दहशतगर्द फोर्सेस पर हमलों, दहशतगर्दों की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। पंजाब में गैर कानूनी मुकीम तारकीन के इनखला की हुकूमती मुहिम बिला तातुल जारी। तर्जुमान पंजाब पुलिस का कहना है 4111 अफराद को मुताल्लिका इदारों की मदद से डिपोर्ट किया जा चुका। खैबर पख्तूनख्वा से भी अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर अफगान महाजरीन की वापसी जारी। महकमा दाखिला का कहना है 1698 अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स तुर्कम के रास्ते वापस भेजे गए। कराची में स्टील मिल्स के बरतरफ मुलाजमीन का मुतालबात के हक में एहतजाज। बिन कासिम स्टेशन के करीब रेलवे ट्रैक को बंद कर दिया। अप डाउन ट्रैक पर तमाम ट्रेनें रोक दी गईं, मुसाफिरों को मुश्किलात।
مظاہرین کا کہنا ہے جبری برطرفیوں کو فوری طور پر واپس لیا جائے، جب تک مطالبات پورے نہیں ہوتے احتجاج جاری رہے گا۔ لاہور ایئرپورٹ پر خواتین مسافروں اور کسٹمز اہلکاروں میں ہنگامہ آرائی، فوٹیج سامنے آ گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے سامان کلیئر نہ کرنے پر خاتون کا اہلکار سے جھگڑا ہوا، کسٹمز اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والی خاتون کو حراست میں لے لیا۔ فیصل آباد میں موٹر سائیکل ٹریکٹر ٹرالی کی زد میں آ گئی، موٹر سائیکل پر سوار 2 لڑکیاں جاں بحق، 2 زخمی، 18 سالہ تنزیلہ اور 14 سالہ نور فاطمہ جاں بحق، 10 سالہ ایمان اور 7 سالہ عائشہ زخمی ہیں۔ ایف آئی اے کی گجرانوالہ اور گجرات میں کارروائیاں، یونان کشتی حادثے میں ملوث اشتہاری سمیت 4 ایجنٹس کو گرفتار کر لیا۔ ایف آئی اے کا کہنا ہے گرفتار ملزمان میں شہاب، مشتاق، عارف حسین، عبدالوحید اور محمد اعظم شامل ہیں۔ سانحہ 11 سیکٹر کے شہداء کی 13ویں برسی۔ 7 اپریل 2012 کو سیاچن کے محاذ پر برف کا تودہ گرنے سے 129 فوجی جوان شہید ہوئے تھے۔ پاکستان آرمی کے آفیسرز اور جوانوں کی انتھک محنت اور جمع مردی سے مشکل ترین ریسکیو آپریشن پائے تکمیل تک پہنچا۔ شہداء 11 کی عظیم قربانی پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ انگلش پریمیئر لیگ میں فلہم کی بڑی کامیابی، ٹیبل ٹاپر لیورپول کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی۔ ٹاٹنہم ہاٹسپر نے ساؤتھ ہمپٹن کو 3-1 سے ہرایا۔ مانچسٹر سٹی اور مانچسٹر یونائیٹڈ کے درمیان میچ سنسنی خیز مقابلے کے بعد بغیر کسی گول کے ڈرا ہو گیا۔ برینٹ فورڈ اور چیلسی کے درمیان بھی میچ بغیر گول کے برابر رہا۔ اور جرمنی میں بہار کے رنگ چیری بلاسم کے ساتھ میونخ کے مرکزی پارک میں درخت سفید اور گلابی پھولوں سے ڈھک گئے۔ سیاح بھی خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہونے امڑ آئے۔